अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, आज की जो मेरी वीडियो है वो उन दोस्तों के लिए है जिनका तीतर सीटी पे नहीं लग रहा। तो उन लोगों से गुजारिश है कि आप इस वीडियो को पूरा देखना है आपने और बड़ी तवज्जो से सुनना है। इंशाअल्लाह मैं आप लोगों को आज तीतर को सीटी पे लगाने का मुकम्मल तरीका बताऊंगा। और अगर आपका तीतर सीटी पे नहीं लग रहा तो उसमें आपकी अपनी ही कोई गलती होगी या आपका तीतर को सीटी पे लगाने का तरीका सही नहीं होगा, जिसकी वजह से आपका तीतर सीटी पे नहीं लग रहा। तो आज की वीडियो को देखने और सुनने के बाद इंशाअल्लाह उसको फॉलो करने के बाद आपका तीतर सीटी पे लग जाएगा। दोस्तों, अक्सर जो हमारे दोस्त होते हैं ना, वो उनका ये शौक़ होता है कि सिर्फ़ उनका तीतर सीटी पे बोले। जब भी वो सीटी उसको लगाए वो सीटी का जवाब दे। तीतर एक ऐसा परिंदा है जो तोते की तरह, जिस तरह तोते को सिखाया जाता है ना इंसान की तरह बोलना, तो तीतर को भी बड़ी आसानी से सिखाया जाता है कि वो सीटी पे बोले। यूँ ही आप सीटी बजाएं उस सीटी पे वो बोल जाए। तो इसकी जो उम्र होती है, कुछ दोस्त पूछ रहे होते हैं कि किस एज में, किस उम्र में तीतर सीटी पे लगते हैं। तो उसके लिए इसकी उम्र की कोई पाबंदी नहीं है। बाज़ दफ़ा 15 दिन का बच्चा भी जो वो भी सीटी पे लग जाता है। वैसे कोशिश करें कि 1 साल का तीतर, 1 साल के अंदर अंदर ही तीतर को सीटी पे लगाने की कोशिश करें, क्योंकि बाद में इसको सीटी पे लगाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लग तो जाता है लेकिन थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और कुछ तीतर जो हैं वो सीटी के पाबंद नहीं होते, सीटी पे बोलते तो हैं लेकिन पाबंद नहीं होते। तो तीतर को सीटी पे कब और कैसे लगाना चाहिए उस पर मैं एक वीडियो बना चुका हूँ। उसका लिंक जो है वो उस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा। उस लिंक पर आप क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप उस वीडियो पर पे जाओगे, जिसमें मैंने बताया हुआ है कि तीतर को सीटी पे कब और कैसे लगाएं। लेकिन इसमें कुछ हम गलतियां कर रहे होते हैं जिसकी वजह से तीतर हमारा सीटी पे नहीं लगता। तीतर को सीटी पर लगाने का तरीका बताने से पहले और प्रैक्टिकल करके दिखाने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल तारिक अंगरा को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगी हुई घंटी के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल कर दें, ताकि तीतर के मुतालिक मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को फौरी तौर पे मिलता रहे। तो चलते हैं उस वीडियो की तरफ, जिसमें मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल के करके दिखाऊंगा और पूरी डिटेल के साथ बताऊंगा। ये आप देख सकते हैं, ये एक पेयर पट्ठों का ये पड़ा है, एक ये पड़ा है और ये एक सिंगल पट्ठा पड़ा हुआ है। इसको मैंने सिंगल किया हुआ है, तो इसकी वजह भी मैं आप लोगों को बताऊंगा और इसको मैं सीटी लगाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये तकरीबन सीटी लग चुका है, जबकि ये जो है ये अभी नहीं बोलते। वो बोलता है तब भी नहीं बोलते, अभी ये मस्ती में नहीं है। तो ये अगर आप देखें तो इनमें कोई एज का इतना ख़ास फ़र्क नहीं है, लेकिन उसको ऐसा बना दिया है मैं कि वो सीटी के पोजीशन में आ जाए। लेकिन ये जो है अभी सीटी के पोजीशन में नहीं आए और ये इस सूरत में आएंगे भी नहीं, क्योंकि इस सूरत में ये सीटी पे नहीं आएंगे। उसकी वजह है कि ये दोनों जो है ये डबल डबल पड़े हुए हैं, तो इसलिए ये सीटी के लगने का भी चांस नहीं है। यूँ ही इनको सीटी पे लगाना मकसूद हो तो मकसूद होगा, यूँ ही मैं इनको सीटी पे लगाना चाहूँगा। पहले तो मैं इसको तैयार करूँगा, जब ये पाबंद हो जाएगा तो फिर इनको भी मैं अलहदा-अलहदा कर लूँगा, क्योंकि ये अगर इकट्ठे पड़े रहेंगे तो इनका सीटी पे लगना मुश्किल हो जाता है। इसमें सारे तीतर इस तरह सीटी पे नहीं लगते। तो अगर आपने भी तीतर को सीटी पे लगाना है तो आप उसको अलहदा केज में रखें। अब ये तीनों एक ही जगह क्यों पड़े हैं? वैसे इसको बिल्कुल अलहदा होना चाहिए था, इनको बिल्कुल अलहदा होना चाहिए था। ये तीनों इसलिए पड़े हैं कि इसके बोलने का इन पे असर कोई नहीं होता। जब ये बोलता है तो ये साथ नहीं बोलते, तो इसका मतलब है ये पड़े रहें या ना पड़े रहें इसका कोई फ़र्क नहीं है। हाँ, अलबत्ता अगर ये बोलता और इसमें से जो मादियाँ पड़ी हैं वो भी टीकना शुरू कर देती तो फिर प्रॉब्लम था मेरे लिए, फिर भी ये सीटी का कभी भी पाबंद ना होता, तो इन मादियों को मुझे अलहदा करना पड़ता। चूँकि ये अभी तक नहीं बोल रही तो इसलिए ये कट्टे पड़े। ये भी मैं आप लोगों को आगे जाके तफसील से बताऊँगा कि ऐसा क्यों होता है।
اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ آپ دوست جو ہیں جب تیتر کو سیٹی پہ لگانا چاہتے ہیں تو اس کا ایک وقت ہوتا ہے. آپ صبح سورج جب نکلتا ہے تو اس کے آدھا گھنٹے کے بعد تقریباً 3-4 گھنٹے کے اندر اندر ہی ٹرائی کیا کریں. یعنی کہ صبح کے ٹائم ان کو اگر آپ بلانے کی ٹرائی کریں تو یہ جلدی سیٹی پہ لگ جائیں گے. پھر شام کا ٹائم بھی ان کے بولنے کا ٹائم ہوتا ہے سورج غروب ہونے سے کچھ گھنٹے پہلے، اور اس کے بعد دوپہر 12:30 بجے سے لے کے 2 بجے تک ان کے بولنے کا ٹائم ہوتا ہے. تو اس دوران اگر آپ ٹرائی کریں گے اور خاص طور پہ صبح تو انشاءاللہ. اور دوسرا یہ ہے کہ تیتر کو مزید تنگ بھی نہ کریں، 2-3 دفعہ بلائیں، بس اتنا ہی بلا کے اس کو چھوڑ دیں تاکہ اس کو ایک الرجی سی نہ ہو جائے بولنے سے. اچھا، آپ دوست غلطی کیا کر جاتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے تیتر کو اس پوزیشن میں لانا ہوتا ہے جب آپ کا تیتر سیٹی پہ بولنے کے قابل ہو جائے، یا وہ خود بخود اس پوزیشن میں آ جائے. کیونکہ کچھ تیتر کی طبیعت ہی ایسی ہوتی ہے جو وہ شروع میں ہی مستی میں ہوتے ہیں، وہ جلدی مستی پکڑ جاتے ہیں، اس کا مزاج ہی ایسا ہوتا ہے. لیکن اگر ایسا نہیں ہے، جس طرح یہ پٹھے میرے پڑے ہیں، اگر آپ نے ان کو سیٹی پہ لگانا ہے، کافی دوست اس طرح ہوتا ہے کہ نر اور مادہ کٹھے پڑے رہتے ہیں اور وہ سیٹیاں مارتے رہتے ہیں، ان کو سیٹی پہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہ سیٹی پہ نہیں لگتے. تو اگر آپ نے ان کو سیٹی پہ لگانا ہے تو جو میل ہے آپ اس کو فیمیل سے الگ کر لیں اور تب اس کو ٹرائی کریں. لیکن ٹرائی بھی آپ نے اس وقت کرنا ہے جب آپ کو پتہ چلے کہ آپ کا جو تیتر ہے وہ خود اپنی مرضی سے بولتا ہے، ڈبل بولی بولتا ہے، یعنی مستی والی بولی بولتا ہے. تو اس وقت ہی آپ نے اس کو سپورٹ کرنا ہے، اس وقت آپ کو بلانے کی کوشش کرنا ہے. جس طرح یہ پڑھے ان میں کوئی مستی وغیرہ ابھی تک نہیں ہے، یہ بولنے کی کوشش نہیں کرتے، تو آپ ان کو میں جتنی بھی سیٹیاں مارتا رہوں تو یہ سیٹی پہ نہیں بولیں گے. دیکھیں، یہ جو دوسرا ہے یہ بول گیا ہے، لیکن یہ نہیں، یہ ٹس سے مس بھی نہیں ہوئے. تو ان کو آپ علیحدہ علیحدہ کریں گے، اچھی خوراک دیں گے، ان کی جو طاقت ہے وہ بڑھائیں گے. اب یہ جب یہ مستی کی پوزیشن میں آئیں گے تو انشاءاللہ یہ بھی بولنا شروع کر دیں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ تیتر کو سیٹی پہ لگانا چاہتے ہیں تو آپ اس کو مادی کے ساتھ کبھی بھی نہ رکھیں، کیونکہ جب وہ مادی بولنا شروع کر دے گی تو وہ پھر سیٹی پہ نہیں لگے گا، بلکہ جو مادی سیٹی لگائے گی، جو مادی کک لگائے گی، وہ اس کک پہ لگ جائے گا. اور جو ہی مادی بولے گی تب وہ بولے گا، آپ کی سیٹی کی وہ پرواہ ہی نہیں کرے گا. تو پہلے آپ اس کو علیحدہ کر کے سیٹی پہ لگا لیں، پھر آپ اس کو بے شک مادی کے ساتھ لگا دیں. آپ مادی کے ساتھ لگا کے اس سے بریڈ لے لیں، اور پھر جب آپ کا دل کرے آپ اس کو علیحدہ کر کے دوبارہ سیٹی کا اس کو پابند بنا سکتے ہو، مطلب اس کو سیٹی جو ہے وہ یاد دلا سکتے ہو. کیونکہ بعض دفعہ کچھ تیتر جب بریڈ کرتے ہیں تو وہ سیٹی پہ بولنا چھوڑ دیتے ہیں، وہ صرف مادی والی سیٹی پہ ہی بولتے ہیں. تو آپ بے شک بریڈ بھی کراتے رہیں اور سیٹی پہ لگاتے رہیں. تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.